है प्यार, अकल पे इख्तियार है, वक्त हाथ में, कामयाबी है जात में। मैं जीता हर मैदान, हुई मंजिलें आसान। अस्सलामुअलैकुम जमात शिशम, कैसे हैं आप सब। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अपने घरों पर महफूज होंगे इंशाअल्लाह ताला। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है, अनवान है, वो है मज़मून नवीसी, यानी आज हम मज़मून तहरीर करेंगे। और मज़मून का अनवान क्या है, कौन सा मज़मून तहरीर करेंगे हम, मज़मून वक्त की पाबंदी। तो चले आए सबक का आगाज़ करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मज़मून कैसे लिखें, वो कौन से असूल हैं, वो कौन सी बातें हैं जिनका हमें मालूम होना ज़रूरी है मज़मून लिखने से पहले। तो सबसे पहले हम उन असूलों के बारे में सीखेंगे और उसके बाद मज़मून तहरीर करेंगे। मज़मून लिखने के लिए ज़रूरी बातें। नंबर 1, मालूमात, यानी आपके पास मालूमात होनी चाहिए आपके अनवान के मुताबिक। जिस मौजू पर भी मज़मून लिखना हो, इसके बारे में मालूमात का होना बहुत ज़रूरी है। नंबर 2 है तरतीब, यानी मज़मून में तरतीब का होना भी ज़रूरी है। हमने मज़मून लिखते हुए इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि वाक़यात में तरतीब का मुनासिब ख्याल रखा जाए और ऐसा ना हो मज़मून कि उसका इख्तिताम वाला हिस्सा हम इब्तदाइया तौर पे लिखते हैं और इब्तदाई हिस्सा इख्तिताम के तौर पे लिख लें। इस तरह मज़मून से दिलचस्पी भी ख़त्म हो जाएगी और मज़मून गलत तसव्वुर किया जाएगा। नंबर 3, ज़ुबान की दुरुस्ती, यानी ज़ुबान की दुरुस्तगी होनी चाहिए। अब ज़ुबान की दुरुस्तगी में क्या चीज़ें शामिल हैं, अल्फाज की सही इमला लिखी जाए, जुमलों की मुनासिब साख्त हो, कवायद का ख़ास ख्याल रखा जाए और रमूज़े औकाफ का दुरुस्त इस्तेमाल किया जाए। स्टूडेंट्स, अब हम जानेंगे मज़मून के हिस्से के बारे में कि मज़मून के कितने हिस्से होते हैं। मज़मून के 3 हिस्से होते हैं। मज़मून का पहला हिस्सा है तारुफ या तमहीद। ये मज़मून का पहला हिस्सा होता है। इसमें मज़मून का आगाज़, यानी मज़मून जब हम लिखना शुरू करते हैं, मज़मून का आगाज़ तमहीद बांध कर करते हैं या मुख्तसर तारुफ के ज़रिए होता है। नंबर 2, मतन या नफ्स मज़मून। डियर स्टूडेंट्स, इस हिस्से में असल मौजू पर इजहार ख्याल किया जाता है। मिसाल के तौर पर आज हम मज़मून तहरीर कर रहे हैं वक्त की पाबंदी। तो इस हिस्से में, यानी मज़मून के दूसरे हिस्से में, हम ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे पास वक्त की पाबंदी के बारे में मालूमात हैं उनको तहरीर करेंगे, अपना ख्याल का इजहार करेंगे। इसे 2 या 3 नसर पारों में लिखा जा सकता है, यानी कम अज़ कम 2 नसर पारे लाजमी लिखे जाएँ। नंबर 3, इख्तिताम, यानी कि मज़मून को ख़त्म किस तरह से करना है। ये मज़मून का आखिरी हिस्सा होता है। इसमें अपनी बात समेट कर मुनासिब अंदाज में आखिरी बात तहरीर की जाती है और इस तरह मज़मून का इख्तितामी हिस्सा लिख दिया जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, मज़मून नवीसी के बारे में हम जान चुके हैं। तो अब मज़मून लिखना शुरू करते हैं। वक्त की पाबंदी। अगर आज हमारे हाथ से दौलत निकल जाए, रुपया पैसा ख़त्म हो जाए, तो कल को ये दौलत वापस भी आ सकती है। अगर कल कोई हमारा दोस्त रूठ जाए, नाराज़ हो जाए, तो परसों इसे मनाया भी जा सकता है। अगर इस साल एक मकान ज़मीन पर गिर पड़े, तो अगले बरस यानी अगले साल इसकी तामीर भी हो सकती है, इसे दोबारा भी बनाया जा सकता है। अगर इन दिनों हमारी सेहत जवाब देने लगे, हमारी तबीयत ख़राब हो जाए, तो आने वाले अय्याम में इस नुकसान को पूरा भी किया जा सकता है। लेकिन वक्त का ख़जाना वो बेशकीमत ख़जाना है कि अगर एक बार हाथ से निकल गया, दुनिया भर की दौलतें इसे वापस नहीं ला सकती। यानी डियर स्टूडेंट्स, दोस्त रूठा हुआ मनाया जा सकता है, दौलत वापस मिल सकती है, लेकिन दुनिया की ऐसी क्या चीज़ है जो हमें वापस नहीं मिल सकती किसी भी कीमत पर। वो है सिर्फ़ और सिर्फ वक्त का ख़जाना। यानी हम कभी भी गुजरे हुए वक्त को दोबारा नहीं ला सकते हैं किसी भी कीमत पर। इसी हकीकत की रोशनी में दानाओं ने, यानी कि दुनिया के अक्लमंद इंसानों ने, हमें वक्त की कदर का पैगाम दिया है कि वक्त की कदर करें, इससे कुछ हासिल करें, कुछ सीख जाएं। इन्होंने तलकीन की कि हम हर काम में वक्त के पाबंद रहें, बेकार और बेफ़ायदा काम करने में एक लम्हा भी अकारत ना जाने दें, यानी फजूल कामों में एक मिनट भी ज़ाया ना करें। कानून कुदरत, यानी इस दुनिया का जो निज़ाम है, वो हमें कदम कदम पर पाबंदी वक्त का सबक सिखाता है। सूरज को देखो, वक्त पर तुलू होता है, यानी अपने मुकर्ररा वक्त पर ही वो तुलू होता है, निकलता है दिन में, और वक्त पर ही डूबता है।
یعنی آپ نے کبھی ایسے دیکھا ہے کہ رات کے وقت سورج طلوع ہوا ہو یا دن کے وقت سورج جو ہے وہ ڈوبا ہو، غروب ہوا ہو؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، کیونکہ یہ قانون قدرت کے خلاف ہے۔ زمین کو دیکھو کس باقاعدگی کے ساتھ اپنے محور اور سورج کے گرد گھومتی ہے، یعنی زمین اگر 1 منٹ 1 سیکنڈ کے لیے بھی رک جائے تو اس پوری دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے۔ اگر وہ اس گردش میں ذرا بھی لغزش کھا جائے، غلطی کر دے تو دنیا میں قیامت برپا ہو جائے۔ فصلیں موسموں کے مطابق وقت پر اگتی اور پکتی ہیں، اگر ان کے اوقات میں خلل واقع ہو جائے تو دنیا بھوکی مر جائے۔ یہی حال انسانوں اور قوموں کا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، بالکل اسی طرح مثال کے طور پر گندم کی جو فصل ہے اس کو پکنے کے لیے موسم گرما کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر موسم گرما میں درجہ حرارت شدت اختیار نہ کرے تو گندم کی فصل کبھی بھی نہیں پکتی ہے، اور مختلف مراحل سے گزرنے کے بعد ہم تک پھر آٹا کبھی بھی نہیں پہنچے گا اگر فصل اپنے مقررہ وقت پر نہیں پکے گی۔ اور بالکل اسی طرح ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے کبھی سردی کے موسم میں آم کھائے ہیں، آم اگتے دیکھے ہیں؟ یا پھر آپ نے گرمیوں کے موسم میں کبھی مالٹا کھایا ہے یا مالٹے کو پکتے ہوئے دیکھا ہے؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، کیونکہ ان سب کے جو ہیں وقت مقرر ہیں، موسم کے مطابق ان کی فصلیں اگتی اور پکتی ہیں۔ یہی حال انسانوں اور قوموں کا ہے۔ یہاں سے مراد ہے کہ جو انسان اور اقوام اپنے وقت کا خیال نہیں رکھتے، وقت کی پابندی اور وقت کی رفتار کو سمجھ نہیں پاتے، تو وہ کبھی بھی ترقی یافتہ انسانوں میں اور قوموں میں شمار نہیں ہو سکتے۔ وقت کی پابندی کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ہم اپنے وقت کو سوچے سمجھے پروگرام کے مطابق صرف کریں، خرچ کریں، یعنی کہ گزاریں، بلکہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ ہم دوسروں کا وقت بھی ضائع نہ کریں۔ مثال کے طور پر ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں اور آپ اس کام میں مصروف ہوں تو آپ کی کوشش یہ ہوگی کہ آپ اس کو وقت پر مکمل کر لیں اور آپ کے اس کام میں کوئی بھی خلل نہ ڈالیں۔ بالکل اسی طرح جب کوئی دوسرا مصروف ہو تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کے مصروف وقت میں خلل نہ ڈالیں، اس کا وقت ضائع نہ کریں، بلکہ اس کو اپنے وقت کے مطابق کام کرنے دیں، اور جب اس کے پاس باقی وقت بچے گا کام کرنے کے بعد، پھر اس کے ساتھ ہم اپنا وقت گزاریں۔ یعنی ڈیئر اسٹوڈنٹس، وقت پر سونا، وقت پر جاگنا، وقت پر کھانا پینا، وقت پر بیٹھنا، وقت پر کھیلنا، غرض ہر کام مناسب وقت پر سر انجام دینا، مکمل کر دینا، وہ اکسیر ہے، یعنی وہ قیمتی نسخہ ہے کہ کوڑیوں کے مول یعنی کہ بہت ہی سستے داموں حاصل ہو سکتی ہے۔ آپ کو یہ اکسیر یعنی کہ وقت کا قیمتی خزانہ بہت ہی سستے داموں مل سکتا ہے، لیکن خزانوں کے عوض یعنی کہ بہت ساری دولت، روپے، پیسے، ہیرے جواہرات کے بدلے میں بھی ہاتھ سے نہیں جانے دینی چاہیے۔ کیا چیز؟ وقت کی اکسیر۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اکسیر جو ہے وہ قیمتی نسخے کو کہا جاتا ہے، لیکن یہاں پر اکسیر سے مراد وقت ہے، یعنی وقت بہت ہی قیمتی ہے جو کہ ہمیں بالکل مفت میں ملتا ہے، لیکن بعد میں ہم خزانوں کے خزانے بھی دے دیں تو گزرا ہوا وقت ہمیں دوبارہ کبھی بھی نہیں مل سکتا۔ بالکل ڈیئر اسٹوڈنٹس، اسی طرح جو انسان وقت کی قدر نہیں کرتا وہ ذلیل و خوار ہو کر مرتا ہے، اس سے کسی کو کامیابی نہیں ہو سکتی۔ یعنی وقت کی قدر نہ کرنے والا انسان خود بھی ذلیل و خوار ہو کر مرتا ہے، اور نہ ہی اس کی ذات سے خود کو فائدہ اس کی پہنچتا ہے، اور نہ ہی وہ دوسروں کے کام آتا ہے۔ اور بالکل اسی طرح جو قوم وقت اور موقع کو غنیمت نہیں جانتی، یعنی وقت کی قدر نہیں کرتی، موقع سے فائدہ نہیں اٹھاتی، وہ دنیا میں دوسری قوموں سے بچھڑ جاتی ہے، یعنی بہت پیچھے رہ جاتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، بالکل اسی طرح وہ انسان اور اقوام جو وقت کی قدر نہیں کرتے ہیں وہ ترقی یافتہ قوموں سے اور انسانوں سے بہت پیچھے رہ جاتے ہیں، اور پھر اسی طرح تاریخ کے صفحوں میں ان کا نام جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم وقت کی قدر کریں، اور ایک اچھا طالب علم وقت کی قدر کیے بغیر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، مجھے امید ہے کہ آپ کو مضمون لکھنا آ چکا ہوگا، اور آپ نے آج مضمون نویسی کے بارے میں بہت سی باتیں جو ہیں وہ جانی ہیں اور یاد کی ہوں گی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج آپ نے مضمون وقت کی پابندی جو ہے وہ اپنی نوٹ بک پر تحریر کرنا ہے اور اس کے ساتھ اس کو یاد کرنا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنی صحت کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔
The Educators, a project of Beacon House.